बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आईटी बेस में खुश आमदेद। दोस्तों, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग क्या है? एआई को ऐसे मौसर तरीके से हिदायत देना है कि जिसके जरिए हम बेहतरीन नताइज हासिल कर सकें। एआई मॉड्यूल्स जैसे चैट जीपीटी हो गया, गूगल जेमिनाई हो गया, कोपायलट हो गया, कोई सा भी एआई मॉड्यूल हो, आप उसको जब तक एक अच्छा प्रॉम्प्ट नहीं देंगे आप अच्छे नताइज हासिल नहीं कर सकेंगे। तो प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग पर मेरी दो क्लासेस होगी। पहली क्लास जिसमें हम टेक्स्ट कंटेंट को जनरेट करने के लिए प्रॉम्प्ट लिखना सीखेंगे, और मेरी जो आने वाली वीडियो होगी उसमें हम इमेज जनरेशन के लिए प्रॉम्प्ट लिखना सीखेंगे। तो ये दोनों वीडियोस बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है दोस्तों, और आपके लिए काफ़ी नॉलेज होगा उसमें। मैं बगैर कोई एआई की मुश्किल टर्म्स यूज़ किए आप लोगों के लिए आसान जुबान में इन चीज़ों का प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स के साथ आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। तो आपने इन दोनों क्लासेस को मिस नहीं करना। मैं अमीन हसनात और आप देख रहे हैं ITBS यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस में बनाता रहता हूं। तो बिना आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं स्क्रीन की तरफ और सीखते हैं कि एआई कंटेंट, टेक्स्ट एआई कंटेंट जनरेट करने के लिए हम एक मौसर प्रॉम्प्ट किस तरह लिखेंगे। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ। जी दोस्तों, मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गया हूं, और जिस तरह शुरू में मैंने आपको कहा था कि बजाय इसके कि मैं कंप्यूटर के मुश्किल तरीन टर्मिनोलॉजीज इस्तेमाल करूं कि ML क्या है, लैंग्वेज मॉड्यूल्स क्या होते हैं, इन चीज़ों में आपको उलझाने की बजाय मैं आपको बड़े आसान जुबान में ये प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग सिखाऊंगा। प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग क्या है दोस्तों? पश्तो में एक कहावत सी है कि ज़द सवायम आवदा बाजे में सवाई, यानी मैं क्या बजा रहा हूँ और मेरा जो बाजा है वो क्या बजा रहा है, इन दोनों में कोई यगानियत नहीं है। जो मैं कहना चाह रहा हूँ मेरा बाजा उस तरह का सॉन्ग नहीं निकाल रहा। सेम उसी तरह है, जब तक आपको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग नहीं आएगी आप एआई से इफेक्टिव और प्रिसाइज आंसर नहीं ले सकते। आप जो उसको कहना चाह रहे हैं एआई को, तो जब तक आप अच्छे तरीके से एक्सप्लेन नहीं करेंगे उसको, उसका जवाब भी उसी तरह आपको ऐसा आएगा कि ना आपको समझ आएगी और ना ही उसका कोई फायदा होगा। दोस्तों, इसकी एक सिंपल एग्जांपल मैं आप लोगों के सामने लिख देता हूं कि प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग सीख कर और प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के बगैर आप जब आम तौर पर एआई के साथ इंटरेक्ट होते हो तो आप क्या करते हो? आप कहते हो कि जनाब, जैसे फॉर एग्जांपल, टेल मी अबाउट द हिस्ट्री ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ठीक है, इस तरह सादा सा आप उसको लिख देते हो, और जो जवाब उसकी तरफ से आता है तो वो भी फिर उसी तरीके से होगा। तो ये आप देख सकते हैं उसने इतनी लंबी चौड़ी दास्तान लिख दी कि जिसको पढ़ने को भी दिल नहीं करता। लेकिन अगर इसी प्रॉम्प्ट को आप ऑप्टिमाइज कर दे, जब आप ये प्रॉम्प्ट इंजीनियर सीख लेंगे, ये सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह लिखा जाता है, तो फिर देखना कि हमारा जो आंसर है या जो चैट जीपीटी हमें आउटपुट देगा वो बड़ा ही प्रिसाइज और टू द पॉइंट होगा। तो अब इसी प्रॉम्प्ट को मैं थोड़ा सा अच्छे तरीके से लिखने की कोशिश करता हूं, और इसको लिखता हूं कि एक्सप्लेन द हिस्ट्री ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस in 200 words, focusing on major milestones from 1950s to today. ठीक है, अब उसी प्रॉम्प्ट को मैंने थोड़ा प्रिसाइज तरीके से लिखा कि जो चीज हमें चाहिए वो तकरीबन 200 वर्ड्स में मुझे लिख दे, और आपने जो मेजर माइलस्टोन ये 1950 के बाद जो है टाइम है उसके बाद से लेकर आज तक वाली चीज हमें दे दे। तो अब देखना कितना प्रिसाइज हमारे पास से जवाब आएगा। और जो चीजें मैं चाहता हूं उसने थोड़े से ही एक पैरा में 200 वर्ड्स में उसने तमाम की तमाम हिस्ट्री मुझे लिख दी, जो कि मैं बड़ी आसानी से पढ़ के इससे इस्तेफादा कर सकता हूं। अब दोस्तों आते हैं कि प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के बेसिक्स क्या हैं। तो सबसे पहली जो चीज है वो ये है कि आप अपने प्रॉम्प्ट को बेहतर तरीके से एक्सप्लेन करें। एक्सप्लेनेशन, आपका जो प्रॉम्प्ट है वो स्पेसिफिक हो, क्लियर हो, और उसको आप पूरी इंफॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप दे दें ताकि आपके आउटपुट की क्वालिटी बेहतरीन हो। फॉर एग्जाम्पल, आम तौर पर हम लिखते हैं कि राइट ए ब्लॉग ऑन डिजिटल मार्केटिंग, ये एक आम सा प्रॉम्प्ट है। ठीक है, अब ये एक आम सा फॉन्ट है, इसको हम प्रिसाइज और अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किस तरह करेंगे, ये उसने हमें सारा कुछ दे दिया, काफी हद तक बेहतर है। लेकिन अब जो ऑप्टिमाइज प्रॉम्प्ट में उसको दूंगा, यानी जो तरीका है लिखने का, तो वो ये होगा कि भाई मैं उसको तादाद बता दूं कि इतने वर्ड्स का मुझे ब्लॉक चाहिए, और बाकी टू द पॉइंट इंस्ट्रक्शंस उसको दूंगा कि भाई किस पीरियड के लिए, और उसमें कौन कौन से अल्फाज ये इस्तेमाल करे जिनकी मुझे जरूरत है, जिनके मुतालिक ये मुझे जरूर आउटपुट में बताए। तो मेरा जो प्रॉम्प्ट होगा वो कुछ इस तरीके से होगा। इसको मैंने लिखा कि राइट अ 500 वर्ड्स ब्लॉग ऑन द फ्यूचर ऑफ डिजिटल मार्केटिंग इन 2025 इंक्लूडिंग 3 की ट्रेंड्स: एआई मार्केटिंग, इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग एंड पर्सनलाइज्ड
कंटेंट। अब देखो इसको मैंने सीधी सीधी बेहतरीन डायरेक्शन दे दी कि मैं क्या चाहता हूं, बजाय इसके कि आप मुझे इतनी लंबी चौड़ी कहानी बताएं। मुझे जो चाहिए वो की ट्रेंड्स है, और मुझे पीरियड भी मैंने उसको बता दिया कि 2025 में डिजिटल मार्केटिंग का क्या फ्यूचर होगा, और मैंने टोटल इसको बता दिया कि भाई इतने अल्फाज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इस तरह आप जो भी प्रॉम्प्ट लिखे उसको पूरी डिटेल के साथ बताएं कि भाई आपको कितना चाहिए, उसमें कौन कौन से की फीचर्स होंगे और कौन सी गैर जरूरी चीजें उसमें से आपने एक्सक्लूड करनी है, और उसको पीरियड बताना है। तो अब आपका एक बेहतरीन जवाब तैयार होगा। अब आप देख सकते हैं कि यहां पर जो चीजें खुल के आ रही है, ये एक्सप्लेन कर रहा है, टू द पॉइंट है मेरे लिए, बजाय इसके कि मैं इस प्रॉम्प्ट के ऊपर जाऊं। ये जो पहला वाला उसने दिया हुआ था और उसमें ऐसी इंफॉर्मेशन है कि जो मेरे काम की नहीं है, मेरे काम की वो चीजें हैं जो मैं चाहता हूं। तो जब तक मेरा प्रॉम्प्ट ठीक नहीं होगा मैं अपनी मर्जी की इंफॉर्मेशन यहां से नहीं निकाल सकता। तो ये पहला पॉइंट था कि जी आप चीजों को अच्छी तरह एक्सप्लेन करें। अब जो दूसरा पॉइंट है वो है एडवांस प्रॉम्प्टिंग टेक्निक्स। इस चैप्टर में हम 3 चीजों को कवर करेंगे, 0 शॉट प्रॉम्प्टिंग, 1 शॉट प्रॉम्प्टिंग और फ्यू शॉट प्रॉम्प्टिंग। ठीक है, अब ये क्या चीज है? 0 शॉट प्रॉम्प्टिंग में ये होता है कि हम एआई से सवाल तो करते हैं मगर उसको कोई एग्जाम्पल नहीं देते, जबकि 1 शॉट प्रॉम्प्टिंग में क्या होता है कि हम एआई से सवाल भी करते हैं और साथ एग्जाम्पल भी देते हैं कि भाई आपने इस एग्जाम्पल को देख के हमें जवाब देना है। फ्यू शॉट प्रॉम्प्टिंग जिस तरह नाम से जाहिर है कि यहाँ पर हम उसको 2-3 एग्जाम्पल देते हैं कि भाई आपका जो जवाब होगा वो इस तरह होगा जो एग्जाम्पल हम देंगे। अब मैं यहाँ पर इनके एग्जाम्पल आपको देता हूँ। ठीक है, सबसे पहले तो मैं 0 शॉट प्रॉम्प्ट देता हूँ कि जिसमें मैं एआई को कोई एग्जाम्पल नहीं दे रहा और मैं सीधा सीधा उसको लिख देता हूँ कि भाई मेरे लिए कोई कहानी लिख दे। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको लिखता हूँ, ये 0 शॉट प्रॉम्प्ट की एग्जाम्पल है। राइट ए शॉर्ट स्टोरी अबाउट ए टाइम ट्रेवलर। टाइम ट्रेवलर पर हमारे लिए एक छोटी सी कहानी लिखे। अब यहाँ पर मैंने इसको कुछ नहीं बताया कि किस तरह की कहानी लिखे, एग्जाम्पल वगैरह मैंने कुछ नहीं दिया उसको। ठीक है, तो इसने हमें अपनी तरफ से एक कहानी जनरेट करके दे दी। अब मैं उसको 1 शॉट प्रॉम्प्ट या फ्यू शॉट प्रॉम्प्ट का एग्जाम्पल देता हूं और दोबारा मैं एक प्रॉम्प्ट लिखता हूं। अब यहां पर मैं इसको लिख रहा हूं कि राइट ए 100 वर्ड साइफाई स्टोरी, हियर इज एन एग्जांपल, जॉन स्टेप्ड इनटू द पोर्टल, नाउ क्रिएट ए न्यू स्टोरी फॉलोइंग दिस स्टाइल। अब ये जो स्टाइल मैंने इसको बताया, हल्की सी मैंने इसको एक एग्जांपल दी कि इसको मद्देनजर रख के आपने 100 वर्ड की एक साइफाई स्टोरी मुझे क्रिएट करके देनी है। तो अभी हम देखते हैं कि ये हमारे लिए क्या क्रिएट करता है। ये आपने देख लिया कि जो चीज हम चाहते थे, जो स्टाइल हम चाहते थे, उसी स्टाइल में इसने हमारे लिए एक कहानी क्रिएट कर ली। तो इसको 1 शॉट या फ्यू शॉट प्रॉम्प्ट कहते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगला पॉइंट है वो है प्रॉम्प्ट ऑप्टिमाइजेशन स्ट्रेटेजीज। ठीक है, हम अपने प्रॉम्प्ट को ऐसे रिफाइन करें कि एआई बड़ी एक्यूरेसी से हमें जवाब दे दे। अब ये किस तरह होगा दोस्तों? आप मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट करें, मुख्तलिफ किस्म की प्रेजिंग यूज करें, उसको बताएं कि जी इतने वर्ड होने चाहिए, आपके अल्फाज का टोन क्या होना चाहिए, फॉर्मेट क्या होना चाहिए, स्ट्रक्चर्ड प्रॉम्प्ट यूज करें। खैर इस तरह बताने में थोड़ा सा आप लोगों को मुश्किल लगेगा, लेकिन ये कि मैं एग्जांपल्स के साथ आपको बताता हूं। जैसे आप लोग आम तौर पर लिखते हो कि जी समराइज दिस आर्टिकल, उसको कोई आर्टिकल देते हो और कहते हो कि जी उसको समराइज कर दे, या फॉर एग्जांपल मैं इसको कहता हूं कि जो ऊपर की स्टोरी है इसी को ही समराइज कर दे। तो ये एक बेसिक प्रॉम्प्ट है जो कि आप आम तौर पर लिखते हो। लेकिन एक ऑप्टिमाइज्ड प्रॉम्प्ट कैसे किस तरह का होगा? ऑप्टिमाइज्ड प्रॉम्प्ट में ये होगा कि हम इसको तादाद बताएंगे, उसका स्टाइल बताएंगे, ये सारी चीजें हम उसको लिखेंगे। उसका एग्जांपल भी मैं आपको देता हूं। जैसे मैं अब इसको लिखता हूं कि समराइज दिस आर्टिकल इन 3 बुलेट्स। अब मैंने उसको बता दिया कि भाई आपने इसके अंदर बुलेट पॉइंट्स भी लगाने हैं, कीपिंग ईच अंडर 30 वर्ड, और आपने 30 के अंदर अंदर ही इसको रखना है। तो अब जरा देखते हैं, अब यहाँ पर हमने उसको बता दिया कि आपने इस फॉर्मेट में हमें देना है चीजों को। उसमें बुलेट पॉइंट्स होंगे, उसमें पैराग्राफ्स होंगे, उसमें हेडिंग्स होंगे वगैरह वगैरह। यहाँ पर मैंने सिर्फ बुलेट पॉइंट्स ही बताया और साथ तादाद ही बताई कि भाई 30 के अंदर अंदर ही इसको रखें। तो ये जो है इसको हम कहेंगे प्रॉम्प्ट ऑप्टिमाइजेशन स्ट्रेटेजी। अब आप देख सकते हैं कि उसने बुलेट्स लगाकर हमारे लिए उस कहानी या पैराग्राफ या जो भी चीज था उसको हमारे लिए समराइज कर दिया और 30 वर्ड से आगे गया भी नहीं। अब देख दोस्तों अगला जो पॉइंट है वो बड़ा जरूरी है, और वो ये है कि जो एआई टूल्स या प्लेटफॉर्म्स है उनकी कुछ खास फील्ड में स्ट्रेंथ ज्यादा होती है। जैसे फॉर एग्जांपल चैट जीपीटी है, तो ये कन्वर्सेशन, राइटिंग और रिसर्च वर्क के लिए बेहतरीन है। ठीक है, गूगल जेमिनी जो है
وہ ہے انٹیگریٹڈ اے آئی یا گوگل کے پروڈکٹ سے ریلیٹڈ جو سوالات یا کام ہے اس میں یہ بہترین ہے، اور کلاؤڈ وغیرہ جو ہے وہ ڈیپر ریزننگ اینڈ کمپلیکس ٹاسک کے لیے وہ بہترین کام کرتے ہیں۔ تو ہر جو ماڈیول ہے وہ ڈفرنٹ کاموں میں اس کی جو اسپیشلٹی ہوتی ہے وہ ڈفرنٹ ہوتی ہے۔ اب جیسے مڈ جرنی ہے تو وہ ہم تصویریں بنانے کے لیے بہترین سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ تصویریں ہمارا چیٹ جی پی ٹی بھی بنا سکتا ہے، مگر اس کی اسپیشلٹی ان چیزوں میں ہے۔ اب چیٹ جی پی ٹی کی جو اسپیشلٹی ہے تو وہ رائٹنگ، کنورسیشن اور اس طرح بلاگز وغیرہ لکھنے میں ہے۔ جیسے آپ نے یوٹیوب کا اسکرپٹ وغیرہ لکھنا ہو تو اس کے لیے آپ چیٹ جی پی ٹی کا سہارا لے سکتے ہیں، یا آپ نے ٹاپ 10 یا ٹاپ 5 اے آئی ریسرچ پیپر جو 2024 میں پبلش ہو چکے ان کو سمرائز کرنا ہے یا ان کو دیکھنا ہے تو اس کے لیے گوگل جیمنی جو ہے وہ زیادہ اچھا اور بہتر پرفارم کرتا ہے۔ تو یہ چیز بھی آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ نے سوال کہاں کرنا ہے، تو آپ نے ادھر ہی سوال کرنا ہے، اسی پلیٹ فارم کے اوپر جانا ہے جو کہ اس کے لیے بہترین ہو۔ دوستو آپ پرومپٹ انجینئرنگ سے پیسے بھی کما سکتے ہیں، آپ اپنی سروسز جو فری لینسنگ پلیٹ فارمز ہیں ان کے اوپر آپ اپنی سروسز پیش کر کے یہاں سے پیسے بھی کما سکتے ہیں، اور آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ کسٹم پرومپٹ لکھ کر ان کو سیل کر کے بھی پیسے کما سکتے ہیں۔ جیسے فری لینسر کیا کریں گے، کسی نے ان کو بتا دیا کہ بھئی میرے لیے ایک آرٹیکل لکھے جو کہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہو اور ایس سی او آپٹمائزڈ ہو، تو ایسی حالت میں ایک فری لینسر یہ پرومپٹ کس طرح لکھے گا، میں اس کی ایگزامپل دیتا ہوں یہاں پر۔ Generate a 1000-word SEO optimized article on the benefits of AI in healthcare using simple language and real-world examples. ٹھیک ہے، تو اس طرح کے آرٹیکل جنریٹ کر کے جو کہ ایس سی او آپٹمائز بھی ہو، فائور کے اوپر آپ ان سے پیسے بھی کما سکتے ہیں، جو کہ ویب سائٹوں والے اور بلاگز والے ان چیزوں کو بہت پسند کرتے ہیں کہ جو کہ ایس سی او آپٹمائز آرٹیکلز ہو، تو اس کا کام بھی کافی ہے۔ آپ یہ سیکھ کر اس طرح کے پرومپٹس لگا کر فری لینسنگ سے بھی پیسے کما سکتے ہیں۔ اب دوستو جو نیکسٹ ٹاپک ہے ہمارا وہ بہت ہی ضروری ہے اور آپ نے اس کو بہت غور سے دیکھنا ہے۔ اس میں یہ کہ آپ ایکٹر بیس پرومپٹ لکھتے ہو، پروفیشنل رولز جو ہوتے ہیں لوگوں کے، کوئی ٹیچر ہے، کوئی پروفیسر ہے یا لائر ہے، تو آپ جس شعبے میں بھی کوسچن کریں تو اے آئی کو کہیں کہ آپ ایکٹ لائک اے ٹیچر یا ایکٹ لائک اے پروفیسر، ایکٹ لائک اے لائر، ایکٹ لائک اے جج، تو آپ اے آئی کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس کی طرح ایکٹنگ کریں اور مجھے جواب دے دیں۔ اب جیسے فار ایگزامپل میں اے آئی میں پرومپٹ جی پی ٹی میں پرومپٹ لکھتا ہوں کہ ایکٹ لائک اے ہسٹورین پروفیسر ٹیل می اباؤٹ اسلام آباد، تو جواب کچھ ہوگا، وہ مجھے ہسٹری کے متعلق بتائے گا۔ لیکن اگر یہی کوسچن میں اس کو یوں کہوں کہ ایکٹ لائک اے ٹریول گائیڈ اینڈ ٹیل می اباؤٹ اسلام آباد، اب وہ مجھے ایز اے ٹریول ایکسپرٹ مجھے اسلام آباد کے ہوٹلز اور جو اچھے مقامات ہیں اس کے متعلق بتانا شروع کرے۔ اب سوال ایک ہی ہے، لیکن جب میں نے ایک یا جو ایکٹر ہے اس کا نام چینج کر دیا تو پورے کا پورا جو جواب ہے وہ بھی چینج ہو جائے گا۔ جیسے فار ایگزامپل میں اس کو لکھتا ہوں کہ ایکٹ لائک اے ٹیچر اینڈ آئی ایم اے 5 years اسٹوڈنٹ، ٹیچ می E = mc²۔ اب E = mc² ایسے بچوں کے لیے ہے جو کہ میٹرک یا FA لیول کے ہوں، لیکن یہاں پر میں اس کو بتاتا ہوں کہ ایکٹ لائک اے ٹیچر، ایک ٹیچر کی طرح آپ ایکٹ کریں اور یوں سمجھے کہ آئی ایم اے 5 years old اور میں 5 سال کا بچہ ہوں، تو مجھے یہ فارمولا سکھا دیں۔ ٹھیک ہے، اب دیکھتے ہیں اس کا آؤٹ پٹ کیا ہوگا۔ تو اس کا جواب دیکھ کے آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو اس نے جس طریقے سے مجھے جواب دیا، All right, little genius, today I am going to teach you something super cool. E = mc². This is a big idea, but don't worry, I will make it fun and easy. What does E = mc²? This is a magic formula that tells us how energy and mass are connected. Let's break it down. ٹھیک ہے، E کیا چیز ہے؟ انرجی ہے، like power that make things move. M = mass or how heavy something is. C² mean the speed of light squared. How does it work? اب اس نے پوری جو چیز ہے with examples آپ لوگوں کو بتا دی اور ایسے طریقے سے بتا دی جیسے یہ ایک ٹیچر ہے اور آپ 5 سال کے بچے ہو، بالکل کینڈیز وغیرہ کے ساتھ ساتھ ہی اس نے ایگزامپل آپ کو دیے ہیں، اور جو لینگویج استعمال کی گئی ہے وہ بالکل بچوں کی طرح۔ لیکن نارملی اگر آپ یہی سوال پوچھیں گے چیٹ جی پی ٹی سے، ایکسپلین E = mc²، تو وہ ایک لمبا چوڑا اور پیچیدہ جواب آپ کو دے دے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس نے آپ کو مشکل لینگویج میں چیزیں سمجھانے کی کوشش کی ہے، جیسے آپ کوئی بڑے بندے ہو، لیکن پہلے والے میں باقاعدہ اس نے بچوں والی لینگویج آپ کے ساتھ استعمال کی۔ تو دوستو ہم بات کر رہے تھے کہ کتنے قسم کے ایکٹرز ہو سکتے ہیں، کتنے قسم کے پروفیشن ہو سکتے ہیں، اس کی میں نے ایک لسٹ بنائی ہوئی ہے آپ لوگوں کے لیے، جو کہ آپ میرے واٹس ایپ چینل سے کاپی کر سکتے ہیں۔ میں یہاں پر آپ اسکرین پر بھی آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں کہ ایکٹ لائک اے ٹیچر، ایکٹ لائک اے پروفیسر، ایکٹ لائک اے لائر۔ تو اگر آپ نے کوئی قانونی رائے لینی ہو تو اس کو کہے کہ ایکٹ لائک اے لائر، پرووائڈ می ایڈوائس فار دس وغیرہ وغیرہ، یا ایکٹ لائک اے ڈاکٹر، گیو می سم میڈیکل ایڈوائس وغیرہ، جو بھی آپ کا سوال ہو
آپ کا اس پروفیشن کا جو اسپیشلسٹ بندہ ہو اس کا نام لے کے آپ کے بعد اپنا سوال لکھ کے تو آپ کو بڑا اچھا جواب ملے گا. یہ پوری لسٹ میں نے بنائی ہوئی ہے دوستو. ایک لائک اے ہسٹورین, ایک لائک اے پولیٹیکل اینالسٹ, یا کریٹو اینڈ آرٹسٹک رول میں ایک لائک اے رائٹر, ایک لائک اے پوئٹ, ایک لائک اے ناولسٹ وغیرہ وغیرہ. یہ ایک کمپلیٹ ریسرچ بیس لسٹ میں نے بنائی ہوئی ہے. آپ اس سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں اور آپ کو ایک آئیڈیا مل جائے گا کہ آپ کس طرح پرومپٹ لکھیں گے. اب جیسے آئی ٹی سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ جی پی ٹی کو کہہ سکتے ہیں کہ ایک لائک اے پروگرامر, ایک لائک ویب ڈیولپر, ایک لائک ایتھیکل ہیکر, ایک لائک این اے آئی ایکسپرٹ. تو اور آگے آپ کا سوال ہو تو آپ کو پھر بڑا پریسائز اور بہترین جواب ملے گا. مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ ہو تو پھر آپ اس کو کہیں کہ جی ایک لائک اے ڈیجیٹل مارکیٹر وغیرہ وغیرہ. یہ پوری لسٹ میں نے آپ لوگوں کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اپنے واٹس ایپ چینل کا لنک میں دے دوں گا, وہاں پر سے آپ کو یہ مل جائے گی. مجھے امید ہے دوستوں کنٹینٹ رائٹنگ پر یہ والی کلاس آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اس پرومپٹ انجینئرنگ کی جتنی آپ زیادہ پریکٹس کریں گے اتنا ہی آپ اس فن میں ماہر ہوں گے. بغیر پریکٹس کے آپ کا جو پرومپٹ ہوگا وہ کبھی بھی میچور پرومپٹ نہیں ہوگا. آپ اپنی مرضی کے ریزلٹ نہیں لے سکیں گے. جتنا زیادہ آپ ان چیزوں کی جو میں نے ابھی آپ کو سمجھائی ہے ان کی پریکٹس کریں گے اتنا ہی ایک اچھا آؤٹ پٹ آپ اے آئی سے لے سکیں گے. میری جو اگلی کلاس ہوگی وہ امیج جنریشن کے اوپر ہوگی. امیج جنریشن کے لیے ایک بہترین پرومپٹ کس طرح لکھا جائے گا, تو وہ کلاس بھی آپ ضرور دیکھیے گا. اس چینل کو سبسکرائب کر دے اور ساتھ بیل کا آئیکن دبائے تاکہ میری آنے والی تمام کلاسز کی نوٹیفیکیشن آپ کے موبائل پر آتی رہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.